बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉच टाइम्स। मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, जहां रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नुसरबाज़ों, ठगबाज़ों, बहरूपियों, लुटेरों और फ्रॉडियों से भी बच के रहें। नाज़रीन, आज हम प्रोग्राम करेंगे ISMR ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के हवाले से। कुछ अपडेट्स आई हैं वो आप तक पहुंचानी है, क्योंकि शौकतुल्लाह मरवत के जो टाउट हैं वो मुख्तलिफ ग्रुपों में बैठ कर लोगों को अभी तक लारे लपे लगा रहे हैं। वो लोगों को सुहाने ख्वाब अभी तक दिखा रहे हैं। एक तो नुसरबाजी और ऊपर से सुहाने ख्वाब दिखाना। वो कहते हैं कि चोरी और सीना जोरी, वो वाली मिसाल फिट बैठती है इन कमीशन एजेंटों के ऊपर। और दूसरा, आज हम बात करेंगे फ्यूचर विजन मार्केटिंग के ऊपर, फ्यूचर विजन एडवर्टाइजिंग के ऊपर, जिसके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर राव ज़ुबैर है और उसके मैनेजिंग डायरेक्टर एहसान गनी है। इन दो नौसरबाज़ों की ऐसी नौसरबाजी आपको बताऊंगा कि आप खुद परेशान हो जाएंगे कि ये नौसरबाज किस तरह की नौसरबाजी कर रहे हैं। ये एहसान गनी और राव ज़ुबैर ये किस तरह लोगों को चूना लगाने के लिए इतने बड़े बड़े प्लान बनाते हैं। ये वो दो नौसरबाज हैं कि जिनके ऊपर माजी में भी मुकदमात दर्ज हुए नौसरबाजी के ही। ये पहले किसी और कंपनी में बतौर कमीशन एजेंट काम करते थे, अब इन्होंने अपनी कंपनी बनाई और लोगों से लूट मार का बाजार इन्होंने गर्म किया हुआ है। बहुत ज़्यादा इन्वेस्टर्स हमें कॉल्स कर रहे हैं और कह रहे हैं जी कि एहसान गनी ने हमारे साथ फ्रॉड कर दिया है, राव ज़ुबैर ने हमारे साथ फ्रॉड कर दिया है। और इन लोगों के हवाले से आप आवाज़ बुलंद करें ताकि जो लोग इन नुसरबाज़ों के हाथों लुटने के लिए आ रहे हैं वो बच के रहें। मेरा काम है आप तक सही हकीकत और सही मायनों में चीज़ें पहुंचाना, क्योंकि लोग यकीन करते नहीं हैं। जब उनको प्रॉफिट मिल रहा होता है तो उस वक्त ताहिर नसीर झूठा होता है, और जब प्रॉफिट मिलना बंद हो जाता है, जब नई इन्वेस्टमेंट आना ख़त्म हो जाती है, तो फिर लोगों को याद आता है कि नहीं यार, ताहिर नसीर ने प्रोग्राम किया था, वो बिल्कुल सच कहता है। कई कॉल्स मुझे आती हैं। इसी तरह ISMR ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के ऊपर भी मैंने प्रोग्राम किया, लोगों को बताया, लोगों ने यकीन ना किया। जब स्कैम हुआ तो लोग कहते हैं जी आप ठीक कह रहे थे। अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के मतलब मैंने आवाज़ बुलंद की, लोगों को हकीकत बताता रहा कि खुदा रहा इन नुसरबाज़ों की हथों मत लुटें, लेकिन लोग नहीं बाज आए और आज वो दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। अभी एक और वन टेक ग्रुप ऑफ कंपनीज जिसके मालिक ज़ुबैर हनीफ हैं, उन्होंने लूट मार का बाजार गर्म किया हुआ है, क्योंकि स्मार्ट ग्रुप ऑफ कंपनीज के जो नौसरबाज मालिक हैं जिनका नाम नवीद अख्तर है, उस हवाले से आपको अपडेट ये देनी है कि उनके बैंक अकाउंट्स फ्रीज होने के लिए जा रहे हैं। और मेरे पास एक लेटर आया है, उस लेटर को भी इंशाल्लाह मैं अलग से स्मार्ट ग्रुप ऑफ कंपनीज के ऊपर प्रोग्राम करूंगा और आपको बताऊंगा कि स्मार्ट ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के जो नौसरबाज मालिक हैं नवीद अख्तर, इनके जो राना इमरान है या इमरान कियानी है, मलिक नवीद है, आमिर बशीर है, इन सब को FIA ने दोबारा तलब कर लिया है। और इस हवाले से लम्हा ब लम्हा आपको आगाह करते हैं, लेकिन आप यकीन नहीं करते। और आपको यकीन तब आएगा जब FIA की टीम स्मार्ट ग्रुप के दफ्तर में छापा मारेगी, तो फिर आप कहेंगे कि ताहिर नसीर बिल्कुल हकीकत पर मबनी बात करता है। फिर वन टेक ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के जो नौसरबाज मालिक हैं ज़ुबैर हनीफ, वो भी कहते हैं 5 लाख इन्वेस्टमेंट करो। उन्होंने प्रमोशन एक लॉन्च किया है। टोटली नाजरीन ये टोपी ड्रामा है। मैग वेंचर्स देख लें, मैग वेंचर्स के जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं सैयद मोहसिन शाह, जो उनके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं राना फयाज, ये भी लोगों के साथ नुसरबाजी कर रहे हैं एप्पल स्टोर के नाम पर, एप्पल की चीज़ें बेचने के नाम पर। तो खुदा रहा इन नौसरबाज़ों के पास आप अपनी जमा पूंजी मत रखवाएं। ये नौसरबाज हैं, लुटेरे हैं, फ्रॉडिये हैं, बहरूपिये हैं। आपकी रकम डूब जाएगी। ऑलरेडी महंगाई का जिन बेकाबू हो चुका है, बिजली के बिल कितने आ रहे हैं, लेकिन आप इन नौसरबाजों के पीछे लगे हुए हैं कि ये आपको रकम डबल करके देंगे। अगर इनका इतना ही माइंड सेट होता, अगर ये इतने ही तेज़ तराज होते, तो आज इनकी अपनी बुलंदोबाला इमारतें होती। ये इस तरह 500-500 हज़ार डॉलर लोगों से मांग ना रहे होते। जहाँ तक बात है नाज़रीन ISMR ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की, उसके मालिक शौकतुल्लाह मरवत आपको मालूम है सेंट्रल जेल अडयाला में है। उनकी हमशीरा कायनात मरवत वो भी सेंट्रल जेल अडयाला में है। अब कुछ लोग ग्रुप्स में ये दावा कर रहे हैं कि उनकी शौकतुल्लाह मरवत से मुलाकात हुई है और मलिक रियाज ने कुछ डॉक्यूमेंट्स भेजे हैं जो शौकतुल्लाह मरवत को दिए गए हैं। अब यहाँ पे सबसे पहला सवाल नाज़रीन ये है कि जो नौसरबाज शौकतुल्लाह मरवत से सेंट्रल जेल अडयाला में मिले हैं, जो कमीशन एजेंट, क्या उनको मालूम है कि मलिक रियाज इस वक्त कहाँ पे है? आप वहाँ पे कह रहे हैं कि मलिक रियाज ने कागज़ भेजे हैं और उनको शौकतुल्लाह मरवत चेक कर रहा है। अगर शौकतुल्लाह मरवत का इतना ही दिमाग तेज़ होता तो जब उसका नाम ECL में पड़ा था तो वो कभी भी इस्लामाबाद एयरपोर्ट से बैरून मुल्क भागने की
زحمت نہ کرتا، اگر وہ اتنے ہی چیزوں سے نابلد ہوتا تو کبھی وہ بلوچستان کے راستے، زمینی راستے بیرون ملک بھاگنے کی کوشش نہ کرتا۔ تو یہ ٹوٹلی ٹوپی ڈرامہ ہے، کیونکہ آئی ایس ایم آرٹ گروپ آف کمپنیز کے جو مالک ہیں شوکت اللہ مروت، اس کے ساتھ جو ہائی فائی لوگ ہیں ان کی ڈیبیٹ چل رہی ہے، اور وہ ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ چھوٹے انویسٹر کو پیسہ دو تو ہم پیچ اپ کر دیتے ہیں۔ تو ناظرین، جو گروپوں میں 30 مار خان لوگ بیٹھے ہیں، ہلاکو خان بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی باتوں پہ آپ یقین مت کریں۔ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں، آپ ان نوسربازوں کے خلاف مقدمات کا اندراج کروائیں، آپ کو تب پیسے واپس ملیں گے، کیونکہ شوکت اللہ مروت نے جو مخصوص لوگ جن کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں ان کو یہ پیغام دے دیا ہے کہ وہ چھوٹے انویسٹر کو پیسہ نہیں دے گا، جو بڑے انویسٹرز ہیں ان کے ساتھ میرا راضی نامہ کروا دیں، چھوٹا انویسٹر جانے تو شوکت اللہ مروت جانے۔ اب آپ کے پاس وقت ہے، ایک بندہ گرفتار ہے، آپ مزید اس کے خلاف مقدمات درج کروائیں، جب تک آپ اس کو تنگ نہیں کریں گے اس نے چھوٹے انویسٹرز کو پیسے نہیں دینے۔ جہاں تک فیوچر وین ایڈورٹائزنگ کا تعلق ہے ناظرین، آپ کو بتائیں کہ احسان غنی اور راؤ زبیر الیاس یہ نوسربازی کیسے کر رہے ہیں۔ پہلے میں آپ کو ان کا ماضی سناتا ہوں تاکہ آپ کو یقین آ جائے ڈاکومنٹڈ پروف کے ساتھ کہ طاہر نصیر جھوٹ نہیں بولتا۔ ان کے خلاف 2022 میں سید شارق نے ایک لاہور میں ایک مقدمہ درج کروایا گلبرگ میں۔ اس مقدمے کے متن میں، یہ مقدمے کی کاپی چلا رہا ہوں، یہ آپ پڑھ لیں۔ اس میں یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے ایک کمپنی بنائی تھی جس کا نام فرسپی تھا، اور اس میں یہ میرے پاس کمیشن ایجنٹ کے طور پر کام کرتے تھے۔ ان دونوں نوسربازوں نے کیا کیا، یہ مقدمے کا متن آپ پڑھ رہے ہیں۔ مقدمے کے متن میں وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میرے کمپنی کے جعلی ڈاکومنٹس بنائے، جعلی موریں بنائی، میرے جعلی سائن کر کے مجھے فیصل آباد کے ایک جھوٹے مقدمے میں اندر کروایا۔ جب میں باہر آیا تو کچھ میرے ہی لوگ جو ان سے ملاقات جن کی ہوئی تو انہوں نے کہا جی کہ ہم یہ کام کرتے ہیں۔ اس کے بعد یہ 420/6871 کا مقدمہ جو ابھی چیف ایگزیکٹو آفیسر نوسرباز جس کا نام راؤ زبیر الیاس ہے اور منیجنگ ڈائریکٹر جس کا نام احسان غنی ہے، ان کے اوپر یہ ایک مقدمہ نہیں ہے، مقدموں کی طویل فہرست ہے جو ڈیلی بنیاد پر میں آپ کو چلاؤں گا، آپ کو بتاؤں گا، اور ان کے وائس نوٹ بھی آپ کو سنواؤں گا تاکہ آپ ان نوسربازوں سے بچ کریں۔ فیوچر وین ایڈورٹائزنگ والے اب جو نوسربازی کر رہے ہیں یہ سب سے اہم ہے ناظرین۔ یہ آپ کو جو چیک دیتے ہیں یا یہ جو آپ کو سے پیسے منگواتے ہیں، آپ دیکھ لیجئے گا 2 اکاؤنٹس میں منگواتے ہیں۔ ایک میں فیوچر وین ایڈورٹائزنگ کے جو سپیلنگ ہے جو IZING لکھا ہوا ہے، اور دوسری میں ISING لکھا ہوا ہے۔ یہ 2 بہت اہم پوائنٹ میں نے آپ کو بتا دیے ہیں کہ ایک ایڈورٹائزنگ جو ہے اس کے سپیلنگ میں صرف آخری 4 جو ورڈ ہیں وہ چینج کر کے یہ لوگ نوسربازی کر رہے ہیں۔ انویسٹرز بار بار کالز کر رہے ہیں جی کہ ان نوسربازوں کو آپ عوام کو بتائیں کہ فیوچر وین ایڈورٹائزنگ میں انویسٹمنٹ مت کریں، کیونکہ بہت سے لوگ اب کالز کر رہے ہیں جی کہ ہم لٹے گئے ہیں۔ یہ SMD کا کاروبار کرتے تھے، لوگوں کو سہانے خواب دکھاتے تھے۔ میں نے ابھی صرف آپ کو ایک مقدمہ جو تھانہ گلبرگ میں ہوا ہے 420/6871 یعنی کہ دھوکہ دہی، فراڈ، جعلسازی کا، ابھی وہ چلایا۔ ابھی ان کے خلاف چیک ڈسانر کے مقدمے ہیں، فراڈ کے مقدمے ہیں، بہت سی اور ایک طویل فہرست ہے۔ لیکن خدا را فیوچر وین ایڈورٹائزنگ کے جو یہ نوسرباز مالک ہیں محمد زبیر الیاس اور اس کے منیجنگ ڈائریکٹر ہیں احسان غنی، ان کے خلاف ابھی سے آپ اداروں میں درخواست دے دیں تو وہاں پہ یہ جا کے یہ کہیں گے، یہ جو محمد زبیر الیاس ہے یہ کہے گا جی کہ میرے ساتھ فراڈ کیا ہے احسان غنی نے، احسان غنی کہے گا جی میرے ساتھ فراڈ کیا ہے محمد زبیر الیاس نے، اور یہ دونوں ایسے بچیں گے جیسے بال دودھ سے نکالا جاتا ہے، اور آپ پھر در بدر کی ٹھوکریں کھائیں گے۔ تو خدا را ان نوسربازوں کے خلاف بھی آپ اداروں سے رجوع کریں، کیونکہ یہ نوسرباز دیمک کی طرح اس ملک کو چاٹ رہے ہیں، دیمک کی طرح غریبوں کو چاٹ رہے ہیں، ان کی خون پسینے کی کمائی پر یہ نوسرباز عیاشی مارتے ہیں اور ہمارے ادارے ستو پی کر سوئے رہتے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔